जी बिल्कुल, हम गलगित पहुंच गए हैं और आप गलगित जो है वेलकम टू गलगित ये लिखा हुआ है और हम यहाँ पहुंच गए हैं। तो शहर में अब हम दाखिल होंगे, शहर की कुछ नज़ारे, कुछ चीज़ें आपको दिखाएंगे। और इस वक्त गर्मी जो है ना काफ़ी है, मतलब सूरज में काफ़ी ज़ोर है, मतलब वो आंखें दिखा रहा है। तो ये है, मैं थोड़ा सा आपको गलगित का जो नज़ारा है वो दिखाता हूँ और बाकी फिर आगे चलते हैं। ये सिर्फ आपको ये दिखाना था कि हम गलगित पहुँच गए हैं। तो हमारे जो दोस्त हैं वो भी आपको दिखाता हूँ कि ये जो सलीमातर है, हेलो कर दो। वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक है। और ये जो है शफीउल्लाह है, हेलो कर दो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो जनाब? ठीक ठाक, खैरियत है? आप बास हेलो कर दो। जी बिल्कुल ठीक। दाऊद हेलो कर दो। वालेकुम सलाम। ये हमारे ग्रुप हैं, तो हम यहाँ पहुँच गए, फिर इसके बाद आगे मिलते हैं। तो खुश रहे। इस वक्त हम गलगित शहर में हैं और नीचे दरिया बह रहे हैं और हम लकड़ी की ब्रिज पर रवां दवा है। सफ़र जो है ना वो थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है लेकिन अच्छा है। तो आपको मैं दरिया का जो मंज़र है वो भी दिखाता हूँ, बेहतरीन मंज़र है। वो सामने अगर आप देखें तो वो पैदलों के लिए लकड़ी का ब्रिज है और ये जो ब्रिज है ये गाड़ियों के लिए है। तो आगे मिलते हैं, हमारे साथ रहिए। गलगित से हुंजा की तरफ हमारी सफ़र शुरू। ये हुंजा वैली का रोड है और करीमाबाद, अताबाद झील, सुस और फिर खुंजरा पास, यानी चाइना पाकिस्तान बॉर्डर। तो सफ़र जारी है, हमारे साथ रहिए और देखिए खूबसूरत खूबसूरत नज़ारे, खूबसूरत पाकिस्तान। हुंजा जाते हुए ये खूबसूरत वादी, दरिया भी साथ बह रहे हैं और ग्रीनरी भी है, सूखे पहाड़ भी है और ब्लू स्काई भी है। इस वक्त बादल है सारी, तो काफ़ी खूबसूरत मंजर है, आप देख सकते हैं। तो ये हमारे दोस्त हैं, एक शफीउल्लाह है और दूसरा सलीमातर है। एक दूसरे की तस्वीरें जो है ना वो खींचने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी खूबसूरत नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। तो ये हम आए हुए हैं और मतलब एंजॉय करते हैं, तो काफ़ी अच्छा है। और अभी ये जो है ना मैं हूँ और मैं आपके सामने हूँ और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल खूबसूरत नज़ारे हर तरफ। तो खुश रहें, आगे मिलते हैं फिर हुंजा में। ये एक यादगार है, और यादगार पे चलते हैं कि यादगार पे क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। आप अगर आपको मैं दिखाऊं तो शुहदा के बिस्मिल्लाह, मैं आपको बताता हूँ। अच्छा बताएं। ये उन लोगों की यादगार है जब यहाँ पर ये शायरा रेशम बन रहा था, तो जो चाइनीज़ इंजीनियर थे या मजदूरकार थे वो हादसाती तौर पर जो है यहाँ पर वो जाबाक हुए थे और उनकी यादगार है। साथ साथ यहाँ पर मुसलमान मजदूरों की भी यादगार है कि जो यहाँ पर जो है इस कराकरम हाईवे के दौरान जो है शहीद हुए थे। अभी जो मकामी लोग हैं उन्होंने अभी इस यादगार के साथ जो शहीदों की मज़ार बने हैं उन्होंने उसको बाकायदा कब्रिस्तान का जो है शक्ल दे दी है, वो अपने मुर्दे भी जो है यहाँ पर तब्दील दफन करते हैं। चलो ठीक है, वहाँ आगे मिलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे हम इस यादगार को आपको दिखाते हैं। इसमें जो है इस वक्त भी लोग यहाँ पर तस्वीरें बनाते हैं और काफ़ी मतलब है खूबसूरत है। तो आगे मिलते हैं। ये ख़वातीन अभी वहाँ पर है, तो ख़वातीन के बाद हम तो ये वो जगह है गलगित से आते हुए, मतलब हुंजा जाते हुए यहाँ पर रास्ते में ये आते हैं। ये वो शुहदा, जिस तरह से मतर ने कहा कि काम के दौरान यहाँ पर ये शहीद, थोड़ा सा आपको बताते हैं। ये यादगार है इंजीनियर बटालियन की, जो सारा उनकी जो डिटेल है वो लिखी है
اور یہ 1966 سے لے کر 1972 تک کا جو ہے شہداء کی لسٹ ہے وہ سارا ہے. تو کافی خوبصورت ہے. جتنے بھی لوگ آتے ہیں تو یہاں ضرور رکتے ہیں اور اس یادگار کے ساتھ تصویریں ضرور کھینچتے ہیں تاکہ وہ یہ ثابت کر سکے کہ وہ ہنزا گلگت یہاں پر آئے ہیں اور انہوں نے اپنے ریفرنس جو ہے نا یہاں شو کر دیا ہے. ہنزا ویلی داخل ہو گئے ہیں اور یہ ہنزا ویلی کی آپ اگر دیکھیں تو اس کا یہ ویلکم پوائنٹ ہے. یہاں پر آپ اس کا جو کلر دیکھیں بالکل مختلف ہے. یہاں پر آپ کو 3-4 چیزیں جو ہے نا وہ مختلف ملے گی. گرینری بھی ہے, دریا بھی ہے, بلو اسکائی بھی ہے, برف کے ڈھکے پہاڑ بھی ہے اور گھنے جنگلات بھی ہے. تو کافی مطلب یہاں پر محصور کن ایک ڈفرنٹ کلر جو ہے نا آپ کو یہاں پر دکھائی دے گی. اور میں تھوڑا سا آپ کو دکھا دوں, یہ ایک پوائنٹ ہے, سیاح بھی یہاں پر موجود ہے. سیاح کافی تعداد میں آتے ہیں اور وہ یہاں کی جو خوبصورت نظارے ہیں اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں. تو کافی خوبصورت وادی ہے اور آپ کو میں نے دکھانا ہے آگے کریم آباد اور ہنزا کے اندر جا کے آپ کو جو چیزیں ہیں وہ دکھانے ہیں. تو ہمارے ساتھ رہیے.
Decidieron de poder no siempre. علی آباد یہ ہنزا کے اس ایریا کے سب سے بڑا شہر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. آبادی کے لحاظ سے مطلب رقبے کے لحاظ سے اور پھیلا ہوا علاقہ ہے. تو ہنزا ہم پہنچ گئے ہیں. آگے آگے دیکھیے کہ ہوتا ہے کیا. جی ہم ہنزا پہنچ گئے ہیں کریم آباد, اور کریم آباد کے مناظر تھوڑا سا آپ کو دکھا دیں تو آگے جاتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہے. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے. یہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ یہاں سے ہم جو ہے ٹکٹ خریدیں گے. اچھا. اور آگے جا کے جو پورٹ ہے, پورٹ کے لیے ہمیں منتقل ہوا. اچھا تو ہم ادھر جائیں گے اسکول. اچھا. اور پھر جو ہے ہم جو پورٹ ہے اس کو دیکھیں گے, اس کے بارے میں وہاں پر جو گارڈ ہے ہمیں گائیڈ کرے گا. اچھا. اس کی تاریخ کے بارے میں بتائے گا. اچھا. یہ کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سارا سب کچھ دیکھیں. ٹھیک, ہم اس کے ساتھ یہاں قریب ابھی ہم کون سے قلعے پہ جا رہے ہیں؟ یہ میرے خیال میں التیت ہے, جو التیت ہے. نیچے جو التیت کا مطلب ہے نیچے والا. نیچے والا. اور کریم اب آباد میں التیت والا وہ اوپر والا. وہ اوپر والا ہے. وعلیکم السلام. کیسے آپ؟ ٹھیک ہے, شکریہ. تو ابھی یہ یہاں پر ہم رواں دوا ہیں. رواں دوا ہے, اور یہ ایک قدرتی سا جو سوئمنگ پول انہوں نے بنایا ہے. اچھا. تو یہاں پر جو ہے جب ان کو گرمی لگتی ہے تو میں نے خود دیکھا ہے یہاں. اچھا. ہاں, بچے سچی ہے جو جوان ہے یہاں پر نہاتے ہیں. ٹھیک. اور اس کے ساتھ یہاں پر اس کا ایک مقدس گارڈن بھی ہے. اچھا. ہاں, تو وہ گارڈن میں اس کے لیے بھی ہمیں ٹکٹ لینا پڑے گا. لیکن اس گارڈن کو میں نے دیکھا, اس میں کچھ ایسی خاص چیز نہیں ہے دیکھنے کی. اچھا. بہرحال ان کے لیے وہ قابل احترام ہے. قابل احترام ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اب اس طرف مطلب رواں دوا ہیں. بالکل. جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کی زیادہ تر جو آبادی ہے وہ کچے ہے. ہاں. اور یہاں پر جو گائیڈ آپ کو بتائے گا کہ آپ اس کچے مکانوں کے بارے میں آپ ان سے پوچھیں گے تو آپ کو بتائے گا کہ یہ ایک خاص مقصد کے لیے انہوں نے جو ایک کچا رکھا ہوا ہے تاکہ جو ان کا کلچر ہے وہ ختم نہ ہو اور لوگ اٹریکٹ ہو کے یہاں پر جو ہے یہاں آئے. تو یہ اس لیے وہ اس کو بس ٹھیک ہے. ٹھیک تھے. ٹھیک تھے. ایسے نہ مانے. ہاں, یہ مانتا نہیں ہے لیکن یہ جانتا ضرور ہے. جانتا میرے خیال میں جانتا بھی نہیں ہے. مانتے بھی نہیں, جانتا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, یہ رباب جو بجایا جا رہا ہے. تھینک یو. وہ گارڈن تو یہ گارڈن یہ, تو گارڈن دیکھتے ہیں پہلے. گارڈن سپورٹ دیتا بدلے. ٹکٹ جمع خیال تھا زمین لے
یہ تو گارڈن یہ گارڈن ہے اور اس کا جو کرایہ ہے ٹکٹ ہے وہ 500 روپے پر ہیڈ ہے. تو ہم 5 بندے ہیں اور 500 کے حساب سے ہم نے 2500 روپے جو ہے نا وہ ادا کر دیے ہیں. تو بہرحال یہ ان کی مرضی ہے, اب ہم کیا کر سکتے ہیں. یہ ان کا باغ ہے التیت. سلیمہ تر آپ کو یاد ہے کچھ التیت بلتیت کا کہانی کچھ یاد ہے کہ نہیں؟ بالکل. یہ جو یہاں پر جو گائیڈ ہے ابھی بھی ہمیں وہ گائیڈ کریں گے, لیکن ان کے مطابق یہ جو التیت ہے یہ جو پرنس کریم آغا خان اول یہاں پر بھی آئے تھے نا, اچھا, تو انہوں نے ایک قلعہ یہاں پر بنایا تھا, اس کو التیت. یہ نیچی والا قلعہ ہے. التیت جو ہے کریم آباد میں. اچھا, یہ دونوں کریم آباد کی بیسیکلی ایریا ہے, لیکن یہ نیچی والا قلعہ ہے, وہ اوپر والا قلعہ ہے. اچھا, اور اس کے ساتھ یہ گارڈن ہے. یہ گارڈن کے بارے میں یہ ان کی پتہ نہیں کوئی مذہبی کی اس طرح اس کو یہ دے رہے ہیں بہت اہمیت. اچھا, ہاں, یہ ان کا ایک خاص مقام ہے. یہاں پر کچھ جب آئے تھے تو کچھ خواتین یہاں پر جو ہے وہ کارپینٹنگ کر رہے تھے, جو جس کو ہم اردو میں ترکان کہتے ہیں. ہاں, تو وہ یہاں پر کچھ چیزیں سامان وغیرہ جو ہے وہ بناتے تھے. جی جی ٹھیک. اب ہم کس طرف جائیں گے اور کیسے؟ آپ نے اچھا, اس وقت میں یہاں جو التیت کا جو قلعہ ہے یہ ہنزا میں, یہاں پر میں موجود ہوں میں, اور یہاں پر کافی مطلب دلکش نظارے تو ہے ہی, لیکن تاریخی مقامات کے حوالے سے اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہ بھی کافی بہت ہی اچھا ہے. تو آپ کو میں چھیری دکھاتا ہوں. یہاں اس باغ میں چھیری جو ہے نا وہ لگی ہے, تو آپ چھیری دیکھیں کتنے مطلب یہ اس کو اس کا جو کلر ہے یہ وائٹ قسم کے کلر ہے. پوری جو ہنزا ویلی ہے بہت زیادہ اس کا جو سائز ہے چیری کا وہ بھی کافی بڑا ہے. تو جتنے بھی یہاں پر پھل پیدا ہوتے ہیں تو زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ یہاں سے خریدتے ہیں. اس میں ہر قسم کے جو ہے نا فروٹ یہاں پر پیدا ہوتے ہیں. تو دیکھتے ہیں آگے چلے جاتے ہیں کہ آگے کیا صورتحال ہے. تو میرے ساتھ رہیے. باغ یہ قلعہ اور باغ آپ کو دکھانا ہے, تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا کیا ہے. یہ وہ قلعہ ہے. بالکل سر, بالکل تھوڑا سا جیرڈی کو اس بات آؤ آئیے جا سر, بالکل ہوتا ہے سر. مہربانی سر, مہربانی سر. تو یہ صورتحال ہے. یہ ان کا کوئی مقدس باغ ہے, کافی خوبصورت ہے. اس کو اسی شکل میں جو ہے نا اس کو کیا ہے. اور یہ جو بیل بکریاں بھی یہاں پر ہے. یہاں تقریباً مختلف باغات ہیں. یہ زیادہ تر خوبانی کی جو فصل ہے درخت ہے وہ یہاں پر موجود ہے. تو کافی مطلب وہ ہے. دیکھتے ہیں آگے یہ یہاں پر کیا کیا چیزیں ہیں. تو انٹرسٹ ہے, کافی دلچسپ ہے. یہ سیب کی درخت ہے. آگے جو ہے نا سارے جتنے بھی بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھ رہے ہیں تو سارے اس کے درخت ہیں خوبانی کے. اور یہ بیچ میں اخروٹ ہے. اور کافی مطلب میرے خیال میں یہ کوئی ریسٹورنٹ ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ اس طرح کوئی ٹائپ چیز ہے کیونکہ یہاں. تو تھوڑا سا آگے دیکھتے ہیں یہ ویو بھی کہ ویو کیا ہے. ہاں, تو ویو میں آپ کو دکھا دوں. یہ نیچے
یہ جتنے بھی آپ درخت دیکھ رہے ہیں تو سارے وہ ہے خوبانی کے درخت ہے، باغات ہے پورا. اور یہ اگر آپ دیکھیں تو نیچے برج، دریا اور یہ ساری چیزیں موجود ہیں. تو آگے ملتے ہیں، ساتھ رہیے. تو شکو کرنا الاؤڈ ہے نہیں ہے، ایک بھی نہیں ہے، ٹیسٹ کرنا. ایک ہی لاؤڈ کر دو، ایک. اچھا اوکے تھینک یو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی لگا بڑا کون. بستے بستے ایبا مڑا. اچھا جی بھائی کیا حال ہے، آپ ٹھیک ہو؟ ابھی آگے جاتے ہیں کہ قلعے کے اندر کیا ہے وہ آپ کو دکھانا ہے، تو وہ دیکھتے ہیں. اور داؤد جی آپ نے کیا دیکھا ہے یار یہاں پر؟ یار میں نے تو ادھر بہت زیادہ خوبصورتی دیکھی ہے. اچھا جیسے لوگ بہت اچھے ہیں، اخلاقی لوگ ہیں. اچھا. یہ لوگ زیادتی کر رہے ہیں کہ 500 روپے ٹکٹ لیتے ہیں 500 روپے ٹکٹ لیتے ہیں اور الٹا جو ہے نا ایک دانہ بھی جو تھیری کا نہیں دیتے ہیں. اچھا یہ تو الاؤڈ نہیں ہے. الاؤڈ نہیں ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. میرا خیال میں زیادتی ہے. یہ جو وہ قلعہ ہے، ہم نے آگے جانا ہے. اگر آپ دیکھیں میرے پیچھے تو لوگ بھی جا رہے ہیں. یہ وہ قلعہ ہے، یہ التیت بلتیت کے نام سے 2 قلعے ہیں. تو ہم آپ کو پہلے یہ التیت والا قلعہ جو ہے نا وہ دکھائیں گے. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے. جاتے ہیں اس قلعے پہ جہاں آپ دور سے دیکھ رہے ہیں، تو میرے ساتھ رہیے. تو جاتے ہیں وہاں، تھوڑا سا شارٹ کٹ مارتے ہیں، اس طرف سے چلتے ہیں. کافی مشکل ہے لیکن مشکلات تو تھوڑی بہت جو ہے نا وہ ہوتی ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ قلعہ جو ہے نا وہ دیکھیں گے. التیت بلتیت کافی مشہور 2 نام ہیں. تو یہ قلعہ التیت کا ہے اور اس کا جو ہسٹری ہے وہ پورا آپ کو بتائیں گے کہ کیا یہاں پر ہے. کیا لکھا ہے؟ کلچرل ہیریٹیج کنزرویشن جو ہے یہ آغا خان اس کا جو ہے فاؤنڈیشن اچھا اس کا آنر ہے اور اس کو ریسٹور کیا گیا ہے. اچھا. اور تاکہ کمیونٹی بیسڈ کنزرویشن جو پریکٹیکلی انوالونگ باڈی آف ورک میں آغا خان کلچر سروس آف پاکستان. ٹھیک ہے تو چلو وہ پھر بعد میں پڑھ لیں گے. اندر جاتا ہوں، آپ کو دکھاتا ہوں کہ اندر تو آ جائے. کافی اندھیرا ہے لیکن ڈرنا نہیں ہے. اندر جاتے ہیں کہ کیا ہے. اندھیرا ہے، ڈرنا نہیں ہے. وعلیکم السلام. اندر جاتے ہیں کہ اندر کیا ہے. تو آپ لوگ جائیں پلیز، آپ پہلے آئے.
یہ آپ سٹی جو ہمارا مین سٹی ہے اس سے 5 سے 6 کلومیٹر کی دوری پر، کیونکہ یہ رش ہے اس وجہ سے آپ کو تھوڑا ٹائم لگے گا. آپ جیسے بھی گورا سٹی پہنچیں گے تو گائیڈ نہیں ہے، گائیڈ کا ہونا چاہیے کیونکہ ہمیں پتہ نہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. بہرحال آپ کو دکھانا ہے میں نے کیونکہ یہاں پر کیا ہے، بعد میں دیکھتے ہیں. ٹورسٹ بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں. تو کل بھی چلو اوپر چلتے ہیں، پہلے وہاں اندھیرے میں یہاں بہت زیادہ اندر مجھے ڈر لگ رہا ہے. اب تو اوپر چلتے ہیں. بہترین ہو گیا. ابھی گائیڈ کی تلاش کرتے ہیں، گائیڈ کو دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں دکھائے کہ یہاں پر کیا ہے. تو میرے ساتھ رہیے، آپ نے کہیں نہیں جانا. گائیڈ نہیں آیا صاحب کا ادھر ہی آنا گائیڈ نے، یہی ہے. کافی تعداد میں یہاں پر سیاح آئے ہوئے ہیں. شفیع اللہ، ویسے آپ تو یہ بتائیں تھوڑا سا اس طرف آ جائے کہ آپ کو کیسا لگا؟ یہ کافی خوبصورت جگہ ہے. یہاں ہم کریم آباد فورٹ میں ہیں جو کہ ایک تاریخی ورثہ ہے اور ان کو دوبارہ تعمیر کیا گیا ہے کنزرویٹو کے لیے. اور یہ جو ہے تاریخی قلعہ جو ہے اس میں چونکہ ابھی گائیڈ نہیں ہے تو ہمیں میرا خیال میں یہ گائیڈ ہے. السلام علیکم جی. آپ کیسے ہیں جی؟ میں ٹھیک ٹھاک. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام کریم الحیات ہے. اچھا، تو کریم صاحب آپ ہمیں یہ قلعے کا سیر کرائیں گے، آپ کو تفصیلات میں بتائیں گے کہ نہیں؟ بالکل بتا دیں گے. یہ التت فورٹ ہے اچھا، اور اس کی زبانی ہسٹری ہم 900 سال بتاتے ہیں، لیکن اس کی جو کاربن ڈیٹنگ انالیسس رپورٹ ہے فرام UK اس کے مطابق 1100 سال پرانا فورٹ ہے. اچھا. وائل بلتت فورٹ آپ کو سامنے نظر آتا ہے جو وائٹ پیلس ہے، اس کو بلتت فورٹ کہا جاتا ہے، جس کی زبانی تاریخ ہم 765 بتاتے ہیں، لیکن اس کی جو کاربن ڈیٹنگ ہوئی ہے اس کے مطابق 800 سال ہے. اچھا، التے بلتے جو تبتن ورڈ سے جس کے معنی اس طرف اپ اینڈ ڈاؤن. ٹھیک ہے. التے بگڑتے بگڑتے التت اس گاؤں کا نام ہے، اچھا، اور بلتے بگڑتے بگڑتے بلتت نوڈیز کال دیم کریم آباد. کہتے ہیں کہ کوئی 900 سال پہلے ہنزا کی شاہی فیملی میں سے ایک پرنس نے، ایک شہزادے نے شگر کی خاتون جس کا نام شیخ خاتون تھا بیاہ کر کے تھرو دا ہسپر گلیشر ان دو پہاڑوں کے بیچ میں سے گزر جاتا ہے جو شگر تک مل جاتا ہے، اور یہ پاکستان کا لمبا ترین گلیشر جسے بیاہ ہسپر کے نام سے بھی مشہور ہے. 130 باراتیوں کی شکل میں تھرو دا ٹریک جب اسے شاہی فیملی کے اندر لایا گیا، انہوں نے دیکھا کہ نہ کوئی فورٹ ہے نہ کیسا لے گا آپ کوئی شاہی فیملی. پھر انہوں نے اپنے ابو کو شکایت کا پیغام بھیجا. باراتیوں میں ان کا ابو والا بھائی جس کا نام محمد خان تھا، یہ جا کے شکایت سنانے کے بعد وہاں سے پیغام آیا کہ جو باراتی آپ کے ساتھ میں نے بھیجا ہے وہ مختلف ٹریڈ کے لوگ ہیں جو آپ کے لیے مکان بنائیں گے. تو بیسکلی اس شیخ خاتون کے لیے یہ مکان ایز اے ڈاوری ایز اے گفٹ مکان. اچھا. وقت کے ساتھ ساتھ جیسے مختلف ادوار میں نواب آئے، پھر انہوں نے اپنی ضرورت کے تحت اس میں ایڈیشن ڈلیشن کرتے رہے، لاسٹ میں وجود میں آیا. اچھا. ان کی تاریخ کا اندر ایک ہی راجہ کو ایکسیپٹ کیا جاتا تھا. اچھا. ان کے دوسرے بھائی ہوتے تھے تو چانا یا ارکن سائڈ پہ ایگزائل کرتے تھے یا آن دا وے ٹو اتاوا بغاوت کر لی. اس نے چاہا کہ ریاست انزر کا حاکم بنے، لیکن شاہی دستور کے مطابق کنگشپ بڑے کو ملنا تھا. بڑے نے اپنے چھوٹے کو سمجھایا لیکن وہ باز نہیں آیا. پھر بڑے نے چھوٹے کو سب سے نیچے جو پلر نما ہے پہلے کمرے میں وہاں سے چنایا ہے. یہ واش ٹاور ہے بیسکلی، اور یہ 400 سال پرانا مسجد غورش کے نام سے مشہور ہے. اچھا. اور اس طرف گارڈ روم ہے، گارڈ روم کے پیچھے ایکسکیوشن پوائنٹ بغاوت والی کہانی، ایسے بندے جو رائل فیملی کے تھرڈ ہیں وہاں سے انہیں گرایا جاتا تھا. مسجد کے سامنے کوریڈور ہے، وہ بیسکلی نیو انڈکشن ہے جو لاسٹ نواب کے دور میں بنایا گیا ہے. وہاں 4 کمرے جیسے برٹش آئے ان کو ٹھہرانے کے لیے وہ
4 कमरे भी बनाए गए। अच्छा। और इसके अंदर पिक्स है जो 1930 से हाउस दाऊद का ब्रिटिश, जिसका नाम लॉलीमर था, जो गिलगित बल्तिस्तान को लीड करता था, उन्होंने पिक्स बनाए हैं और ये ब्रिटिश लाइब्रेरी में दिए थे। वहाँ से रेस्टोरेशन के वक्त हमारे साथ एक अंग्रेज थे, फिर उन्होंने वहाँ से एज ए कॉपीज यहाँ डिस्प्ले के लिए वो तस्वीरें रखी गई हैं। डाउन साइड सेंचुरीज ओल्ड हिस्टोरिक सेटलमेंट है, इसके इर्द गिर्द 7 वॉच टावर्स अपने लिए खतरे महसूस किए, सारे वॉच टावर्स को एबॉलिश किया, ये एक ही वॉच टावर रह गई है। बाकी वैली के इर्द गिर्द आप देखिए स्टेट वे पोशी है ठीक सामने, ये दिरान पीक, और आपके पीछे यहाँ पे लेडी फिंगर जो बादल के अंदर छुपा हुआ है, इसके नेक्स्ट उत्तर पीक 1, ये अंदर साइड पे जो है ये दस्तगीर, ये पाकिस्तान के फेमस पीक्स और वर्ल्ड के पीक्स में ये लिस्ट है। अच्छा, ओके, थैंक यू सो मच सर, बंडल ऑफ थैंक्स। ना वरना थैंक्स टू गॉड नहीं बोल रहा, लेकिन अभी मेरी बात सुनो। जी जी, पहले इधर मुंह ही दिखाता था, अंदर हाल था ना कि वो यहाँ पे नहीं। हाँ दाऊद, इसका मतलब है कि हम पहले उधर गए। हम इधर ये पहली दफ़ा हम इधर आ रहे हैं। आपने वो देखा है? वो हमने देखा है लेकिन ये हमने नहीं देखा था। अच्छा, तो ये दोनों में उधर भी ये इधर भी आया था। अच्छा, हाँ, तो तो ये मेरा दोनों में क्या तकरीबन- फ़र्क आप महसूस कर रहे हैं, कौन सा सबसे बेस्ट है, क्या है? अच्छा, एक उसने जो तारीख बताई ना, उसमें एक जो सबसे प्यारा जो गाइड हमें बता रहा था तकरीबन 2001 या 2 में जब हम आए थे, तो उसने एक बहुत ही खूबसूरत एक लफ्ज़ या एक फिक्रा कहा था कि आप पूरी वादी हुंजा में हो के आए, लेकिन यहाँ पर आपको कोई जो है भिखारी नहीं मिलेगा। मैंने कहा था सर, अच्छा, आपने कहा आपने था? कहा था, आप उधर थे? मैंने आपसे कहा था सर। अच्छा, उधर आपने कहा था। अच्छा, शायद मुझे अभी वो जो क्योंकि 2001 और अभी 2019-20 बहुत अर्सा हुआ ना, लेकिन वो तारीख जब बता रहे थे तो वो साथ वो वहाँ पर जो एक उनकी एक ब्लैक एंड वाइट एक कलर सा जो है एक फिल्म वो चलाते थे, साथ साथ तारीख बताते थे कि ये फलाना है फलाना है फलाना, उसकी तस्वीर वगैरह सही। सारी हिस्ट्री वो बताते थे। सही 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 सही। तो फ़र्क तो ये है कि जिस तरह गाइड ने बताया ना कि यहाँ पर जो है ये किन मकासद के लिए इस्तेमाल होता था और वो किन मकासद के लिए होता था, और वो बल्तीत है वो ऊपर वाला जो है वो उसे कहते थे किला, और ये बल्तीत ये नीचे वाला। ठीक है दाऊद, आपको कैसा लगा? कुछ आपने पहले वो देखा है कि नहीं? जी मैंने पहले वो देखा है। अच्छा, तो दोनों में कुछ फ़र्क आप महसूस कर रहे हैं? बहुत फ़र्क है जी, अच्छा उसमें जो कुछ भी है वो यहाँ पे नहीं है। अच्छा असल में वहाँ पे सारा तारीख है, मूवी है, गाइडलाइन है, सब कुछ है। 2001-2 में जो हमने देखे थे वहाँ पे, इसमें उसमें वो बहुत बड़ा है, ये छोटा है। ठीक है। इसके साथ एक गार्डन है। बेसिकली आपकी बात सही है, तारीख ऑलमोस्ट वही तारीख है जो यहाँ के नवाब गुजरे हैं, तारीख उनका अंदर भी यही है। एक मिनट मैं बता देता हूँ, यहाँ पे ये है कि कमरे छोटे हैं जो एकोमोडेट नहीं हो पा रहे हैं टूरिस्ट, इसलिए यहाँ के जितने भी एंटीक्स थे वो बल्तित फोर्ट में दिए गए। तारीख वही है, नवाब वही है, सीज़न वही है, फेस्टिवल्स वही हैं जो सीज़न के हिसाब से वो कभी वो उधर मूव करते थे, कभी यहाँ मूव करते थे। तो यहाँ पे दिखाने के लिए रूम छोटा है, एकोमोडेशन कम है, बहरहाल वहाँ पे हाल और बहुत वो बड़ा है। वेल मेंटेन है इसलिए कि, बिल्कुल। और ये जो है इसकी पुराना असली शख्सियत या इसकी असली जो शक्ल है वही रखी गई है, एज ए शेल रखा गया है। एक्सपर्ट के कहने के मुताबिक अगर एक्सपर्ट्स कह देते कि यहाँ पे एंटीक्स रखे तो हम रखते थे ज़रूर, लेकिन यहाँ एज ए शेल रखा गया है जिसकी वजह से आपको वो चीज़ें कम नज़र आते हैं। तो ऑलमोस्ट एंटीक्स आप वहाँ देख सकते हैं जो वही नवाब हैं जिन्होंने 900 साल यहाँ पे हुकूमत की है, तारीख़ वही है जी। और ये इन एडिशन टू हिस्ट्री हम ये करते हैं कि 2 कल्चरली जो फेस्टिवल्स हैं, हम 22 फरवरी को अल्तित में जो है बो मीन्स सीड एंड फो मीन्स टू थ्रो, तो नवाब को घोड़े पे बिठा के पीछे अवाम नाच गाना करते हुए फिर ऊपर आते थे। यहाँ पे वो सीज़न का 22 फरवरी का वो जो फेस्टिवल है हम यहाँ सेलिब्रेट करते हैं। हार्वेस्टिंग का हम 25 जून का हम जिसे गिनैनी कहते हैं वो हम बल्तित फोर्ट में सेलिब्रेट करते हैं। और सीज़न के हिसाब से नेक्स्ट सीज़न में एक और फेस्टिवल, इसी फेस्टिवल को हम गोजाल में 1 महीने बाद हम सेलिब्रेट करते हैं। तो ये है। थैंक यू। ओके।
یہ اوپر والا حصہ ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں تو بالکل نیچے دریا بہتا ہے اور کافی اس کے ساتھ سی پیک جو روڈ ہے وہ بھی مطلب ہے سارا. تو کافی ڈفرینٹ چیزیں ہیں. نیچے جاتے ہیں کہ نیچے کیا ہے, تھوڑا سا گائیڈ ہمیں گائیڈ کر دیں گے تو بہتر ہوگا. تو اندھیرا ہے, پھر اندھیرے میں ہم نے جانا ہے, تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. یہ ہم اس طرف آ گئے, یہ ہو گیا. نواب کو لا کے گھوڑوں کی شکل میں نیچے تک, اس کے بعد موزین کی شکل میں یہاں پہ نواب کی پلیس یہاں پہ, پھر یہاں پہ کوئی 2 بجے تک ناچ گانا, اور 2 بجے کے بعد نیچے سے گھوڑوں کی شکل میں ان کو ایک کھیت میں لے جا کے اللہ پاک کا نام لے کے گندم کے دانے ان کے ہاتھ سے ہم تھرو کرواتے ہیں, جس کو ہم بو فو کہتے ہیں. بو مین سیڈ اینڈ فو مینس ٹو تھرو. اور یہ تاریخ کے لحاظ سے یہ تہوار ہم 1365 سے مناتے آ رہے ہیں, جس کی تاریخ یہاں پہ لکھی گئی ہے. اور یہ فائر پلیس ہے, اور یہ گاربیج تھرو کرنے کے لیے یہ سٹوریج, اور 1100 سال پرانا گھڑی, اور جو انگلش میں سن ڈائل کے نام سے یاد کرتے ہیں. اس زمانے میں وہاں سے سورج کی کرنیں اوپر پڑے, پھر وہ شیڈو کے حساب سے ٹائم مینیج کرتے تھے, کب روٹی پکانا ہے, کب ٹیرس میں جانا ہے, کب گھاس کاٹنا ہے, یہ سارا نظام تھوڑا شیڈو ہوتا تھا. اس گھڑی کا دوسرا فنکشن بھی ہے, مثلا پانی کی تقسیم کے لیے ونٹر میں پانی فریز ہوتا ہے, تو گاؤں ٹو گاؤں لڑنے کا خطرہ. پیچھے جو گلیشر آپ کو دکھایا اس کے پانی کے رائٹس 3 گاؤں کو حاصل ہے, مثلا علی آباد, گانش, آلتل. تو ہم ونٹر میں ووڈن فریم بناتے ہیں. اس ووڈن فریم کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے پانی کے اس جگہ پہ یہ فریم لگا دیتے ہیں جہاں پہ 3 گاؤں کے لیے ایکولی پانی نکلتا ہو. اس پورشن کا پانی جو ہے علی آباد کے اپنے چینل میں, یہ گنش کے, یہ التل کے. 7 دن میں 2 دن رائل فیملی کے رائٹ سے, 5 دن میں ہم جرگہ بٹھاتے ہیں, کمیٹی جرگہ, اور جگہ کو ہم مالیہ پے کرتے ہیں, اور پانی کے نظام میں احسن طریقے سے نبھانے کا کام ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے. کل آپ کو پانی دینا ہے تو جرگہ کا بندہ پانی لے کے آپ کے ٹیرس تک آئے گا, کھیت تک لے کے آئے گا. آپ کے پانی میں سے کسی نے چوری کرنے کی کوشش کی تو ان کا فائن ہوگا. گوٹ شیپ سے کوئی 45 منٹ کے ڈرائیو پہ آپ کو شگر وہاں ویلی ہے, جس طرح ہنزا ہے اس طرح شیگر ہے, اور جس طرح شیگر ہے اس طرح خپل کہتے ہیں, اور جس طرح خپل ہے کھرمنگ ہے جو بارڈر کے ساتھ ہے. وہاں پہ زیادہ کلچرلی ریچ ایریا جو ہے, اور یہ بیسیکلی ہمارے ایریا کی جو بارڈر ہے اسی بالکل جو شیگر خپل تو آگے اس کرنوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, باقی آگے جو علاقے ہیں وہ انڈیا کے بارڈر کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. ختم ہو گیا کیا, اور کچھ بتانا باقی ہے سر؟ تقریباً یہ کچن تو آپ نے اس سے تو آپ نے پریکٹس کیا. تو یہ آؤ جی آؤ جب رکھ رہتا ہے سر, اگر آپ چیک کرنا چاہتے ہیں. میں بالکل آ رہا ہوں سر. یہ کمرہ رہتا ہے, یہ کمرہ تو یہ تھوڑا سا بہت زیادہ اندھیرا ہے. پھر چلتے ہیں, پھر نہیں وہ دیکھ لیتے ہیں اس کو. سر کا لگ جاتا ہے یہاں پہ. جو بہت لمبے ہیں اپنے آپ کو چھوٹے کر لیں. پھر اپنے چھوٹے کر لے. یہ چھوٹا کیسا ہو سکتا ہے بھائی؟ ہم چھوٹے تو چھوٹے ہی ہیں, بڑے والے اپنے آپ کو جھکائیں تو چھوٹے بن جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. سر کو ٹیڑھے رکھیں گے تو مشکل ہوگا. نہیں صحیح ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. کمرہ چھوٹا اور لوگ بہت زیادہ. میں
अच्छा, ये बेसिकली फोर्ट का पहला कमरा है जिसे कहा जाता है, और ये वो जो मैंने कहा था वाइन पोर्ट, वाइन सेलर, तो ये उस ज़माने में जो है यहाँ पे रखाए जाते थे, बिफोर इस्लाम वाली कहानी है। और ये वो वर्टिकल ग्रेव है जो दो शहजादों की आपस की इक़्तिदार की जंग छोटा चाह रहा था कि वो इस इलाके का हाकिम बने। शाही दस्तूर के मुताबिक विद किंगशिप बड़े को मिलना था। बड़े ने अपने छोटे भाई को समझाया कि वो आप शोरिश न करवाएं, लेकिन वो बाज नहीं आया। बड़े को गुस्सा आया, बड़े ने अपने छोटे भाई को यहाँ पे चुनवा दिया। दिस वर्टिकल ग्रेव सर। अच्छा, बाकी ये छोटी खिड़कियाँ इसलिए है कि हम 1891 से पहले दो स्टेट आपस में लड़ते थे, जस्ट फॉर नथिंग फॉर द डोमिनेंसी। तो रॉयल गार्ड डिप्लॉय होते थे टुवर्ड द पीपल हु आर ट्राइंग टू अटैक फ्रॉम द रिवर साइड। बाकी आपके पीछे छोटा सा जेल जो ऊपर से भी आपको दिखाया गया कि ऐसे बंदे जो रॉयल फैमिली के लिए थ्रेडन थे, ऊपर से गिरा के यहाँ पे उनको कायद किया जाता था। बाकी ये फोर्ट का एग्जिट है सर, जो आपको शानदार व्यू आप देख लें, इसकी अमेजिंग व्यू बाहर से इसकी कैप्चर करने से। बाकी इसके नीचे आपको स्टोन जंपिंग स्टोन के नाम से मशहूर है ये दो स्टोन। उस ज़माने में ऐसे बंदे जो रॉयल गार्ड के लिए सिलेक्शन, उनको वहाँ से इधर से उनको जंप करना पड़ता था। अच्छा। ताकि वो जो है दिल गुर्दे वाले और बहादुर नौजवान जो है उनमें सेलेक्ट हो सके, ताकि लड़ने में वो नहायत ही बहादुरी से लड़ सके वाली कहानी। अच्छा, तो इस तरह फोर्ट का एंडिंग होता है सर। थैंक यू। थैंक यू। तो ये एग्जिट है। ये एग्जिट है, आ जाइए। तो हम थोड़ा सा अंदर चले जाए। ओके दोस्त सर। हमारे दोस्त उधर अंदर ही है ना। ओके, थैंक यू सो मच सर। गाइड ने तो हमें बताया सारा सब कुछ, लेकिन कुछ इसमें चीज़ें मुख्तलिफ भी है, कुछ तारीख़ी है, लेकिन उन्होंने काफ़ी मेंटेन रखा हुआ है। इसको जितनी भी दाद दी जाए कम है, लेकिन हम तो निकल आए हैं। और ये बिल्कुल अगर आप देखें तो ये दरवाज़ा है, ये एग्ज़िट नहीं, ये एन है, लेकिन हमने इसलिए आए ताकि आपको थोड़ा सा ये किले का जो बैरूनी मंज़र है वो दिखा सके। तो आप देख सकते हैं इस तरफ पूरा हुंज़ा करीमाबाद जो है ना वो दिखाई देता है, और ये किले का जो बैरूनी मंज़र है वो भी आप देख लें तो काफ़ी शानदार, काफ़ी खूबसूरत, और थोड़ा सा अगर इसको आप देखें तो बेहतरीन है। तो आगे मिलते हैं कि आगे क्या है, तो आप हमारे साथ रहिए। रिकॉर्डिंग रहा हमने। बल्कित फोर्ट है ना ये? हाँ जी, नहीं ये अल्तित है। इस वक्त मैंने चूँकि पूरा किला देखा और हमने 2500 रुपये देकर ये सारा विजिट हमने कराया, लेकिन बाद सयाहों को मुश्किलात है, हर कोई 500 रुपये नहीं दे सकते, क्योंकि वो 20-25 लोग आए हुए होते हैं और किसी के पास इसमें कोई रियायत नहीं है। आपने 500 रुपये देने हैं तब आप एंट्री कर सकते हैं। आपने देख लिया, लेकिन ये जाती है, मेरा ख्याल है कि ये कोई 100-200 रुपये अगर हो तो फिर ठीक है, इससे जो है ना ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मैं थोड़ा सा यहाँ पर सयाह मौजूद है, उनसे भी जानता हूँ कि वो क्या कहते हैं इस हवाले से। मैं बेसिकली फैसलाबाद से बिलोंग करती हूँ और मैं यहाँ पे अल्तित फोर्ट देखती आई हूँ, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि ना इसकी 500 की टिकट है, और मुझे लगा कि 500 की टिकट ना एक्सपेंसिव है, तो अंदर कुछ ज़्यादा ही ना बहुत अच्छा कुछ होगा। तो लेकिन मैं जब कुछ जो अंदर गए हैं उनसे, टूरिस्ट है उनसे मिली हूँ, तो उन्होंने मुझे कहा कि अंदर कुछ भी देखने को नहीं है, जस्ट एक लेक है और कुछ चीज़ें हैं, वो बस आपको टूरिस्ट जो सा वो गाइड करता है, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। 500 बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, जो कि हम टूरिस्ट मोस्टली अफोर्ड नहीं कर सकते। सो इसके लिए कुछ किया जाए, या फिर टिकट को थोड़ा सा किया जाए, या फिर कुछ किया जाए। ये बिल्कुल सही कह रहे। यहाँ पर जितनी भी सयाहों से मेरी बात हुई तो उनका यही कहना था कि रेट इसका बहुत ज़्यादा है, 500 रुपये। ये तो अगर कौमी असासा है तो इसको थोड़ा सा कम कर देना चाहिए और इतना ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। तो हमारे साथ रहिए, आगे मिलते हैं।
वीडियो नहीं बनाओ, ठीक? वीडियो वीडियो इसलिए मैं बनाना चाहता हूँ कि आप थोड़ा मैं सा इस गांव का नंबरदार हूँ, बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना? बिल्कुल ठीक है। अब चले जाएं प्लीज। किस तरह जो है ना ये बिहेव करते हैं, तो आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए। किया मैंने, क्या तो आप क्यों मेहमानों को इस तरह करते हैं? मेहमानों को मैंने प्यार मोहब्बत से पहले समझाया। जी जी हम 4 दिन सफर करके आए, जी। अभी ये बोल रहे कि ये बने, हाँ हम सुबह फिर निकलेंगे। 4 दिन का सफर इसके किले के लिए किया है। ठीक है, ठीक है, टाइमिंग आप देखो, टाइमिंग क्या है अभी, अभी क्या टाइमिंग हो रहा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो। टाइमिंग देखो ना भाई। पहले टाइमिंग लोकल के साथ दरवाजा बना हुआ है, अंदर मना है। ये क्या है? मोहल्ला है, अच्छा मोहल्ला है, ठीक। ये बिल्कुल हम अल्तीत से वापसी की तरफ हम रवा दवा हैं, और यहाँ 2 बुज़ुर्ग बैठे हुए हैं, इनसे कोशिश करते हैं कि इनसे कुछ बात हो जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका नाम? गुलाम मुर्तज़ा। अच्छा सर, मैंने आपसे ये पूछना है कि यहाँ पर जितने लोग आते हैं, तो मैंने देखा कि वो जो किला है इसके अंदर जो गाइड है वो थोड़ा सा इसका बिहेव अच्छा नहीं है, तो इस हवाले से आप लोग कुछ कहेंगे कि इसके हवाले से? ज़रा ये मेरी समाज जो है, अच्छा, ये यहाँ पर जो गेट पे एक बंदा खड़ा है उसका बिहेव थोड़ा सा अच्छा नहीं है लोगों के साथ, अखलाक उसका ठीक नहीं है। आप बता दो। मैं आपको बता दूं, उधर जो सिक्योरिटी गार्ड खड़ा है सिविल कपड़ों में, वो लोगों के साथ अच्छी तरह वो लोग नहीं कर सकते है ना, कि वो थोड़ा इसका अखलाक वो बातें इसका तरीक़ाकार भी नहीं है। अच्छा अच्छा, तो आप इसके बारे में कुछ कह सकते हो कि क्या क्या आप जो चाहे कह सकते वो अपने आप को नंबरदार कहते हैं, नंबरदार। ये भी उसने बोला कि मैं नंबरदार हूँ, तो मेरा मालिक का नंबरदार मैं कर सकता हूँ, मैं वो वही करूँ। तो हम तो बहुत दूर से आए। ये किसी मुअर्रफ का काम होता है, नंबरदार का नहीं होता है। कोई जानता है तो उसने अभी एक फैमिली के साथ बदतमीजी की है, धक्के उनको दे के निकाले। ये नहीं होना चाहिए। ये लोग जो है ना 4-4 दिन सफर करके इधर आते हैं, तो अपनी बेइज्जती के लिए तो नहीं आते हैं ना। इस पर आप गौर करें, आप इस पर गौर करें, आप इस पर गौर करें। हमने कभी माजी में ऐसा नहीं किया है इससे पहले। ठीक है, आपने जो खबर हमें सुनाया पहले दफा, ये हर एक का कोई ड्यूटी होता है। हमारे साथ रिकॉर्डिंग पे ये दार जो है ना, दार ये हमारा अपने लोगों की अपने देहाती चीज़ों के बारे में उनका दार होता है। ठीक है, जो बाहर से हमारे मेहमान आते हैं उसमें दार का क्या ताल्लुक है? सही है, नंबरदार का कोई ताल्लुक नहीं होता। सही, और जो गलत किया है उसने, बिल्कुल ठीक, थैंक यू। आज तक हमने कोई ऐसी गलती नहीं की है। ठीक है, ठीक है, बड़े बड़े बातों का हल देते हैं, मशवरे देते हैं बिल्कुल ठीक। बड़े लोगों के साथ। आप ये फोर्ट के बारे में क्या कहते हैं चाचा? बात करते हैं। ये फोर्ट के बारे में क्या कहते हैं? ये 11 साल कितने 100 साल पुराना है? तकरीबन इसकी हिस्ट्री आप जरा बताएं तो। ये तजुर्बेकार है, ये 1000 साल से ज्यादा 1000 है। साल से। लमसम मैंने आपको बताया। अच्छा अच्छा अच्छा, 1000 साल से ज्यादा है इसकी हिस्ट्री। अच्छा अच्छा, ठीक है, थैंक यू, थैंक यू जी, वेलकम जी। सामने नजर आने वाला बिल्कुल पहाड़ी की चोटी पर अल्तीत की किला है, जो कुछ देर पहले हमने आपको इसके अंदरूनी मनाजिर दिखाए। अगर आप इसके बैरूनी मनाजिर देखें तो इंतहाई शानदार है। इसको बिल्कुल टॉप पर तामीर किया गया है ताकि आने जाने वालों पर नज़र रखा जा सके।
पुराने ज़माने में इसको सिल्क रोड कहते थे और अब इसको सिपेक कहते हैं। उस वक़्त चीनी मौरखीन और व्यापारी इस पर सफ़र करते थे। हमने गिलगित से लेकर हुंजा तक और हुंजा के अंदर अल्तीत की किला का बैरूनी और अंदरूनी मनाजिर आपको दिखाए। हमारा अगला किस्सा हुंजा से खुंजराब तक का है, तो हमारे साथ रहिए। अल्लाह हाफिज़। How can I?